बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छा सर, 2 हफ्तों में इमरान खान साहब की रिहाई की जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, वो अगर सिर्फ़ खबरें ही हो ना, तो मामलात इस तरह के ना हों जो मैं भी आगे आपको देने जा रहा हूँ और आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। लेकिन ये सिर्फ़ इसको डील के साथ जोड़ने की बाकायदा नून लीग का सोशल मीडिया, उनके जो स्टॉरर्स हैं, वो ज़रा कुछ ज़्यादा करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर डील होती तो ख़ैर ये मामला किस तरीके से बैठता, इट्स अनदर थिंग। अदालती मामलात को सिर्फ देखें, अगर उन केसेस की तरफ देखें, उन समाअतों की तरफ देखें, उसके बाद तो ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल ही नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ एक ख्वाहिश थी कि ईद किसी तरह इमरान खान साहब की जेल के अंदर कराई जाए। लेकिन जो तीनों बड़े मुकदमात हैं, बहरहाल इस की जो हीट है ना, वो हुकूमती हलकों तक पहुँच चुकी है, क्योंकि ऊपर से ईद के फ़ौरन बाद अपोज़िशन का एहतजाज है, सिर्फ पीटीआई का एहतजाज नहीं, अपोज़िशन का एहतजाज है। और इस सिलसिले में मेल मुलाकातें जारी हैं। कुछ पार्टीज़ का ज़िक्र भी कर चुकी है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, जिसमें जमात इस्लामी, अचकज़ई साहब, एमडब्ल्यूएम, सुन्नी इत्तेहाद, ये एक बहुत बड़ी स्ट्रीट पावर्स की जमातें जिनका मैं आपसे ज़िक्र कर रहा हूँ। और ये लक बता देंगी एक बार। तो बहरहाल इमरान खान साहब की इसमें तेज़ी से होती ज़मानतें, नून लीग सॉरी पीटीआई के लोगों की तेज़ी से होती ज़मानतें, ये बहुत सी चीज़ों के इशारे भी हैं। और मैंने बताया था कि जो इस वक़्त हवा चल रही है, वो इतनी अजीब है, ख़ुसूसन हुकूमती हलकों के अंदर शदीद मायूसी है और अनसर्टेनिटी है। वो कहते हैं ना, साढ़े नाल हथ हो गया। यानी वो परेशान है कि हमारे साथ हुआ क्या है? हमारे साथ क्या हो रहा है और अब क्या होने जा रहा है? बिल्कुल, मैं आपको बड़े ही दावे के साथ और बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ ये कह रहा हूँ। और अब तो इन्होंने लफ्ज़ ट्रैप भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया नून लीग वालों ने। ठीक है, ये विदिन मैं अपने इनके इनसाइड सर्कल्स की बात करूँ कि हमारे साथ बहुत बड़ा ट्रैप बुना गया है। ठीक है, ट्रैप तो इनको उसी वक़्त समझ में आ जानी चाहिए थी कि मुझे नवाज़ दो के बाद शहबाज़ किस तरह दिया था। ट्रैप उनको उसी वक़्त समझा देनी चाहिए थी कि साग डार का कह के किस तरह औरंगज़ेब साहब को लाया गया। ट्रैप उनको उसी वक़्त समझ आ जानी चाहिए थी किस तरह हकीम सनाउल्लाह कराने के बाद मोहसिन नकवी साहब को लाया गया। ट्रैप इनको उसी वक़्त समझ आ जानी चाहिए थी कि किस तरह अलीम ख़ान साहब को वज़ीर मवासलात का भी चार्ज दे दिया गया। इनको अभी फैसल वाडा की शक्ल में सेनेटर बन गए। अनवारुल्लाह काकड़ साहब सेनेटर बन गए और सरफराज बुगटी साहब बन गए। इनको भी तो ट्रैप ही समझ नहीं आती। ये भी बड़ा मसला है ना। ये नून लीग का हमेशा से ये प्रॉब्लम है सर, ऑन द रिकॉर्ड कह रहा हूँ, ये मिठाई पहले खाते हैं। इनको बाद में पता चलता है कि हमने गलत टाइम पे मिठाई खा ली है। तो बहरहाल अब इस चीज़ का एहसास हुआ है। और पहले राना सनाउल्लाह साहब बता रहे थे, जावेद लतीफ़ साहब बता रहे थे, साद रफ़ीक बता रहे थे, खुर्रम दस्तगीर बता रहे थे और नून लीग, जी हाँ, की तरफ से ही उन डिफेंड करने के लिए कहा जाता है, ओहो! ये जो अफ़राद बता रहे हैं ना कि इलेक्शन में एक घपला हुआ, धांधली हुआ, मैंडेट इनका न था, ज़बरदस्ती बुलाया गया, ज़बरदस्ती बिठाया गया। शुक्र है जो मोहसिन नकवी साहब हैं, उन्होंने सिर्फ़ वज़ारत दाखिला पे इत्तेफ़ाक कर लिया। वो कहते हैं कि एक हारे हुए शख्स, ये नून लीग के लोग कहते हैं, मेरे प्रोग्राम में बोला उन्होंने। उन्होंने कहा ये हारे हुए शख्स के बयानात हैं। ये तमाम अफ़राद हारे हुए थे, इसलिए इस तरह की बातें करते हैं। तो ये अशख़ास की ज़ाती राय है। मगर सर, ये ज़ाती राय बात आ गई दीगर हलकों की तरफ से। अब ऐवान में बैठे हुए अफ़राद, जो हुकूमत में हैं भी हैं और ऐवान में भी हैं, जनाब उन्होंने भी ये बातें कहना शुरू कर दी हैं कि हमारे साथ हुआ क्या है। हालाँकि ये तगड़ी आवाज़ें आ रही हैं, क्योंकि अभी तो हाई कोर्ट्स ने फैसले देने हैं 8 फरवरी के इलेक्शन के धांधली वाले हलकों पे। अभी सुप्रीम कोर्ट ने फैसले देने हैं। अभी तो ये जीत सारी की सारी ना इलेक्शन कमीशन के स्टेज के ऊपर पड़ी हुई है। अभी तो उस पे बगले बजा रहे हैं, इस दौरान चलो सेनेट के इंतखाब करा लिए, इस दौरान ये कर लिया, मखसूस नशस्तें ले ली, अभी तो सिर्फ ये कर रहे हैं। अभी होना बाकी है जी। और आप हैरानगी की बात सुने जी, सेनेटर हैं अफनान उल्लाह साहब, उनके वालिद थे मुशाहिदुल्लाह साहब, अल्लाह उनको मग़फ़िरत फ़रमाए। अफनान उल्लाह वही जिनका शेर अब्दुल मरवत से प्रोग्राम में, जावेद चौधरी साहब के प्रोग्राम में पड्डा भी हाथों पाई भी हुई थी ना। वो कहते हैं कि जावेद लतीफ़ की बात में बड़ा वज़न है, कि अगर हम अपने हलकों की बात करते हैं, वो हमें कहा जाता है कि नवाज़ शरीफ का हलका खोल देंगे, चुप करके बैठ जाओ। उन्होंने कहा जावेद लतीफ़ की बातों में बड़ा वज़न है। सिर्फ जावेद लतीफ़ नहीं, और लोगों के भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। 8 फरवरी के इलेक्शन के मामलात ठीक नहीं थे। हमारी जीत मशकूक है। ये अफनान उल्लाह सेनेटर कह रहे हैं, ये तो हारा हुआ बंदा नहीं बोल रहा ना, ये सेनेट में एक बड़ी तगड़ी आवाज़ बोल रही है। नून लीग की आवाज़ बोल रही है। ये मुशाहिदुल्लाह सैयद साहब नहीं है जो आखिरी हफ्ते में तकरीर कर रहे थे। उनकी तकरीर का भी कह दी कि तो जाने वाले का इनको टिकट नहीं दी, इसलिए ये इस तरह की बात कर रहे हैं, लोटा है, छोटा है, जो भी कहना था। ये मुशाहिदुल्लाह के बेटे अफनान उल्लाह साहब हैं। वो कहते हैं कि जी हमारी जीत भी मशकूक है।
باقاعدہ طور پر پک اینڈ چوز کیا گیا، یہ کہہ رہے ہیں۔ اور ان سے پوچھا اینکر نے کہ آپ ذرا یہی بتا دیں کہ یہ ہوا کیا تھا، کس کو پک اینڈ کس کو چوز کیا گیا تھا؟ انہوں نے کہا یہ راز ہمارے سینے میں ہے، اور یہ راز کافی لوگوں کے لیے مسائل پیدا کر دیں گے اگر ہم نے بولا۔ ہاں، چند مہینوں میں یا اس سے بھی پہلے، 2-3 ماہ بولا انہوں نے، یا اس سے بھی پہلے یہ راز افشا ہو جائیں گے۔ تو سر وہ لاوے کی طرف بڑھ رہی ہے مسلم لیگ نون، کہ جس میں بتائیں گے سانو دسیا کی سی، ہویا کی، ڈیل کی سی، اور ڈیل کس کو مل گئی، تو یہ ساری چیزیں یہ سامنے بتائیں گے۔ تو ابھی تو سر یہ بڑی چیزیں سامنے آنی ہیں، تو بہرحال ابھی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ہاں، اتنا میں آپ کو بتا دوں، ابھی یہ ٹیبل ٹرنز ہونی ہے، اور یہ ٹیبل ویسے حکومتی لحاظ سے پیپلز پارٹی کے حق میں آنی ہے، میرا تجزیہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس کو۔ ہاں، ٹیبلز پیپلز پارٹی کے حق میں آئے گی، لیکن ہاں پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن ابھی بھی مضبوط ترین ہے۔ وہ کہتے ہیں وہ گارڈر کے ساتھ مزید مضبوط ہو جائے گی، ان کا بیانیہ مضبوط ہو جائے گا، وہ بہت سی چیزوں میں کہنے جو گے ہوں گے، سر کہا تھا نا یہ لندن پلان ہے، یہ چیزیں اس میں مضبوط ہوں گی۔ دوسری طرف دیر آئے درست آئے والا کام ہوا جی، بالآخر پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو یہ اندازہ ہو گیا، اور کچھ رہنماؤں کو تو بہت اچھے سے اندازہ ہو گیا کہ جو نقصان ان کی زبان، ان کی چرب زبانی اور فوراً جواب دینے کی جو عادت ہے نا، وہ پارٹی کا نقصان جو پہنچا رہی ہے نا، وہ لاکھ پروپیگنڈا اور میڈیا اور سوشل میڈیا کی کمپین بھی نا نہیں پہنچا رہی۔ یعنی نون لیگ پیپلز پارٹی جو مرضی کر لے، جو نقصان یہ پہنچا رہے ہیں نا اپنی جماعت کو، وہ شاید کوئی بھی نہیں پہنچا رہے۔ اور یہ خبریں ہیں، ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ انتشار ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر، اور وہ غلط بات نہیں ہے، وہ والا انتشاری جو عام جماعتوں میں ہوتا نہیں، ایسا نہیں، اس سے نیکسٹ لیول کا انتشار ہے۔ اور اگر عام جماعتوں والا بھی ہے نا، تو پھر اس طرح کم از کم میڈیا پر نہیں آتا ہے، کم از کم یہ چیز نہیں ہوتی۔ اور شہریار آفریدی، یہ تمہارے باپ کی جماعت نہیں، شیر افضل مروت صاحب جو کل بیرسٹر گوہر کی گفتگو، چیئرمین بول رہا ہے یار، آپ نے کاٹ کے بات شروع کر دی، تو بہرحال شاید وہی ان کا ٹرننگ پوائنٹ تھا۔ تو بہرحال شیر افضل مروت صاحب نے پارٹی اختلافات سے متعلق بیانات نہ دینے کا فیصلہ کیا جی، خود انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پہ بیان نہیں دیا، ویڈیو بیان دیا ہے، انہوں نے کہا میں بیان نہ دینے کا فیصلہ کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں 2 ماہ سے میڈیا میں پی ٹی آئی میں اختلافات کا گیم چل رہا ہے۔ بھائی گیم نہیں چل رہا اور میڈیا نہیں چلا رہی، آپ کے منہ سے چل رہا ہے، ٹھیک ہے جی، چل رہا ہے، اور ان معاملات میں مجھے اپنی غفلت بھی نظر آئی۔ انہوں نے مانا کہ میری غفلت ہے، میں جلد باز ہوں، میں جلدی بول دیتا ہوں، میں وقت سے پہلے بات کر دیتا ہوں، یہ ساری چیزیں انہوں نے بتائی، مجھے اپنی غفلت بھی نظر آئی، مجھے احساس ہوا کہ ہمیں ذمہ داری سے اپنے کردار کا تعین کرنا چاہیے۔ آپ کا سیاستدان والا کردار نہیں تھا شیر بھائی جی، آپ کا بالکل ورکر والا کردار تھا، سیاست میں بڑی بردباری کے ساتھ چلتا ہے۔ میں پارٹی میں اپنے تمام اختلافات ختم کرتا ہوں، اچھی بات ہے، ٹھیک ہے، آج کے بعد پارٹی کے اختلافات کے مسئلے پر کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا، اور تمام اختلافات کو ختم کرتا ہوں۔ پارٹی کے اندر میرے خلاف کوئی بھی پروپیگنڈا ہو، میں اس کا جواب نہیں دوں گا۔ آج سے تمام مسائل ختم کرتا ہوں، میرے معاملات جتنے بھی یا تو وہ اللہ کے سپرد ہیں یا زمین پر خان کے سپرد ہیں۔ یہ کہہ کے انہوں نے بات آگے بڑھائی، دس از ویری مچ گڈ سائن، اللہ کرے یہ اس پر قائم رہے، کیونکہ ابھی ان کی جد و جہد بڑی تگڑی ہے، ابھی انہوں نے اپنے نتائج کو صحیح کمپائل کروانا ہے، ابھی انہوں نے اپنی احتجاج کو لائن اپ کرنا ہے، ابھی بہت سی چیزیں ہیں، اسی میں ہی آپ لوگ ایسے کام کریں گے تو پھر یہ کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ دیکھیں ایک تکلیف شیر میں نے دوسرا افنان اللہ صاحب کو بھی ہے نا، اگر اب میرے سینے میں راز ہے، نہیں بول سکتا، سیاستدان ہے، میچور آدمی، اگر 3 مہینے بعد بولوں گا یہ سب کے سامنے آ جائے گا، ابھی بڑے لوگوں کو نقصان ہو جائے گا میرے ان رازوں سے، ہاں ہمارے ساتھ 2 نمبری ہوئی، یہ سب چیزیں وہ ضرور بتا رہے ہیں، کس نے کی کہاں وہ کہتے ہیں، یہ ایک میچورٹی ہے، اس میچورٹی کا تقاضا کرتی ہے آپ کی جماعت آپ سے۔ ادھر جج کو دھمکیاں میں جو خط ملے اور اس میں جو بھیجنے والا پاؤڈر ہے سر، اس کا کھرے کے قریب پہنچے، اور خبر یہ ہے کہ سی ٹی ڈی انکوائری کر رہی ہے، اور تفتیشی ٹیم نے نیو ٹاؤن راولپنڈی اور I-10 میں جی انہوں نے دورہ کیا جی، اور ان دونوں علاقوں کے پنسار سٹور ہیں، ٹھیک ہے، جہاں کا ڈیٹا حاصل کیا ہے، آرسینک پاؤڈر کی خرید سے متعلق ان کے بتلاتے کہ یہاں سے لیا گیا ہے، اہم معلومات اکٹھی کی گئی ہیں، تو یہ آہستہ آہستہ پہنچ رہے ہیں، تو سی ٹی ڈی یہ تحقیقات کر رہی ہے۔ یہ اپڈیٹس ہیں سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔